अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, कैसे हैं जनाब? सब ठीक ठाक खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में, और मज़ेदार बात यह है कि आजकल हम उर्दू की क्लास में कोई नया काम नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम रिवीजन क्लासेस ले रहे हैं। अच्छी बात है ना, आपको वक्त मिल रहा है कि अगर आपका कोई भी इनकम्प्लीट वर्क है तो उसे आप जल्दी जल्दी मुकम्मल कर लीजिए। साथ फ़ायदा ये हो रहा है कि हमें पुरानी चीज़ें वापस रिकॉल हो रही हैं। अगर हम कुछ भूल गए थे तो सब वापस याद आ रहा है, यानी कि अब जब दोबारा हम याद कर लेंगे, रिवाइज़ कर लेंगे तो फिर कभी भी नहीं भूलेंगे। तो इसी तरह से आज भी जो हमारी उर्दू की क्लास है वो भी एक रिवीजन क्लास ही है। ठीक है, हम रिवीजन करेंगे। आज क्या करेंगे रिवीजन में? आज मैं आपको एक चैप्टर पढ़ के सुनाऊंगी दोबारा। वो चैप्टर हमने बहुत दिन पहले पढ़ा था। मैंने यही सोचा है कि आजकल हम रिवीजन क्लासेस इसी तरह की लेते हैं, जिसमें मैं आपको चैप्टर पढ़ के सुनाती हूँ, ताकि आप जब उस चैप्टर को सुनेंगे दोबारा, उस सबक को दोबारा सुनेंगे तो सारी चीज़ें वापस याद आ जाएंगी। फिर आपसे चाहे सवाल जवाब किए जाएं, चाहे आपसे खाली जगह पूछी जाए, आप तमाम का जवाब बआसानी दे सकेंगे। इसलिए आज भी जो मैंने चैप्टर चुना है आपको सुनाने के लिए, वो है हमारी किताब का सबक नंबर 8, बाब नंबर 8, जिसका नाम है बी अम्मा। याद आ रहा है? नहीं ना, मुझे पता था कुछ कुछ तो भूल ही गए होंगे। कौन बी अम्मा? किसको कह रहे थे हम बी अम्मा? किस क्या बात की थी हमने बी अम्मा से? कुछ भी याद नहीं आ रहा होगा। इसीलिए मैंने सोचा कि चले ये तरीका ठीक है रिवीजन करवाने का, कि क्यों ना आपको चैप्टर पढ़ के सुनाया जाए। ठीक है, तो किताब खोलने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अगर खोली थी तो वापस बंद कर दीजिए और ख़ामोशी से सुनिए कि मैं आपको क्या सुना रही हूँ, ताकि आपको सारी चीज़ें वापस से याद आ जाएं। ठीक, तो चलें हम शुरू करते हैं अपना आज का सबक जो मैं आपको सुनाऊंगी। तो जनाब हमारे सबक का नाम है, जो आज हम रिवाइज़ करेंगे, फिर से सुनेंगे, बी अम्मा। एक दिन आमना ने बड़ी मासूमियत से उमर के चचा से पूछा कि अगर ज़मीन नहीं होती तो हम कहाँ रहते? उमर के चचा ने मुस्कुरा कर कहा, चलो आज हम तुम्हारी मुलाकात बी अम्मा ज़मीन से करवाते हैं। तुम उनसे छोटा सा एक इंटरव्यू ले लेना, ताकि तुम्हें अपने सवालात के जवाबात मिल सके। ये सुनकर आमना के साथ इसके दोनों भाई हमज़ा और अली भी हैरान हो गए। क्या ऐसा मुमकिन है? उन्होंने पूछा। चचा जान ने कहा कि मैं 2-3 दिन में बी अम्मा ज़मीन से वक्त लेकर आपके उनसे मुलाकात करवाता हूँ। 3 दिन बाद उमर के चचा उनको अपनी गाड़ी में पाक ले गए और सब एक दरख्त के नीचे बैठ गए। याद आ गया बी अम्मा कौन है? जी, बी अम्मा हमारी ज़मीन को कहा जा रहा है यहाँ पे। ये तो बड़ी मज़ेदार सी बात है कि हमारी ज़मीन यानी बी अम्मा ज़मीन का इंटरव्यू लिया था इन बच्चों ने। क्या क्या बातें हुई थी याद है आपको कि इंटरव्यू में कौन से सवालात पूछे थे इन बच्चों ने, और बी अम्मा ज़मीन ने क्या जवाब दिए थे? भूल गए हैं? चले अभी याद आ जाएगा वापस। आगे देखते हैं फिर इंटरव्यू में क्या बातें हुई। हाँ जी, उमर के चचा ज़मीन की तरफ मुंह करके, अस्सलामु अलैकुम बी अम्मा ज़मीन। ज़मीन एक भारी आवाज़ आई, वालैकुम अस्सलाम। तीनों बच्चे हैरान रह गए। चचा ने इशारा किया कि जो पूछना है पूछो। आमना, आप तो सूरज के गिर्द चक्कर लगाती हैं, बड़ा मज़ा आता होगा। ज़मीन, मज़ा तो आता है, पर अल्लाह ताला का हुक्म है, घूम रहे हैं। फिर हमज़ा ने पूछा, बी अम्मा ज़मीन अपने बारे में कुछ बताएं। ज़मीन, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया गया तो मिट्टी मुझ में से ही ली गई, यूँ मैं दुनिया की मोतबर शय ठहरी। अली, वो कैसे? ज़मीन, अल्लाह ने मुझ में समंदर सुमो दिए, दिलकश और बुलंद पहाड़ सजा दिए,
کہیں ان کو برف سے ڈھک دیا تو کہیں ان کو جنگلات سے پر کر دیا، جن میں رنگ برنگے پھول، انگنت مزیدار میٹھے پھل، اونچائی سے گرتی آبشاریں، زمین سے پھوٹتے چشمے اور جنگلات اور سمندروں میں لاکھوں اقسام کی مخلوق شامل ہیں۔ پھر مزید یہ کہ سورج کی توانائی اور تپش سے ہماری رونقیں دوبالا کر دیں۔ آمنہ: سورج کی تپش سے؟ زمین: جی بیٹا، سورج کی وجہ سے میرے موسم تبدیل ہوتے ہیں، اس کی تپش سے سمندر کا پانی بھاپ بن کر اڑ جاتا ہے اور پھر بارش کی صورت میں مجھ پر برستا ہے، میری مردہ نسوں میں زندگی دوڑ جاتی ہے اور تم سب کے لیے لذیذ پھلوں اور اناج وغیرہ کا انتظام ہو جاتا ہے۔ حمزہ: بھی اماں زمین، آپ کو ماں کیوں کہا جاتا ہے؟ زمین: بیٹا، جیسے آپ کی ماں آپ کا خیال رکھتی ہے، آپ کو کھلا پلا کر خوش ہوتی ہے، اسی طرح اپنے رب کے حکم سے میں بھی آپ سب اور ان جانوروں کے لیے جو آپ کی خدمت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں غلہ فراہم کرتی ہوں، اور ایسا کر کے مجھے خوشی محسوس ہوتی ہے۔ آگے دیکھتے ہیں پھر اور کیا باتیں ہوئی تھیں۔ علی: اتنا سب کچھ کر کے آپ تھکتی نہیں؟ زمین: تھکن کیسی بیٹا، اللہ نے جو کام ذمہ لگایا ہے وہ کرتی ہوں۔ حمزہ: اماں آپ کی عمر کتنی ہے؟ زمین: تقریباً 5 کروڑ سال، مگر یاد رکھنا بیٹا، میں بھی آپ سب اور تمام چیزوں کی طرح فانی ہوں، جب اللہ کا حکم ہوگا میں بھی فنا ہو جاؤں گی، باقی رہنے والی ذات تو صرف اللہ کی ہے، اس کی عبادت کرو، اس سے ہی مدد مانگو۔ شام ہو رہی ہے، اب اپنے گھر جاؤ، میرے بارے میں اور معلوم کرنا ہو تو سورہ رحمان کا مطالعہ کرنا۔ السلام علیکم۔ تمام بچوں نے کہا وعلیکم السلام۔ جب سب لوگ چلے گئے تو عمر کے چچا کے دوست عثمان درخت کے پیچھے سے ایک مائک لے کے نکلے جس کا تار ایک قریبی جھاڑی میں تھا، وہاں سے انہوں نے چھپایا ہوا تھا۔ اسپیکر اٹھایا اور دونوں چیزوں کو ایک تھیلے میں ڈال کر ایک طرف چل دیے۔ جی تو یہ تھا ہماری کتاب کا سبق بھی اماں، جس میں بات چیت ہو رہی تھی زمین سے۔ اب تو باتیں یاد آ گئی ہوں گی۔ اب کیا کرنا ہے آپ نے؟ یہ کام کرنا ہے کہ یہاں پہ زمین نے کہا تھا نا کہ بھئی اگر آپ کو اور معلومات حاصل کرنی ہے تو سورہ رحمان کا مطالعہ کیجئے، تو چلیں آپ سورہ رحمان کا مطالعہ کیجئے، سورہ رحمان کو سنیے، اس کا ترجمہ سنیے، اور پھر زمین کے بارے میں کیا کیا خاص باتیں، اللہ تعالیٰ کی کن کن نعمتوں کا آپ کو پتہ چلتا ہے، جو معلومات آپ کو ملے گی، جو چیزیں آپ کو پتہ چلیں گی، ان کی ایک وائس ریکارڈنگ بنائیں گے اور وہ وائس ریکارڈنگ آپ اپنی ٹیچر کو بھیجیں گے، ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو بھی بتائیں گے۔ ٹھیک، تو چلیں آپ یہ کام کر کے رکھیے مکمل، اور میں ملوں گی انشاءاللہ آپ سے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔